तमाम देखने और सुनने वालों को अदील मिर्ज़ा का सलाम। आज मैं गुफ्तगू एक छोटे से लतीफ़े से शुरू करना चाहता हूँ ताकि आपकी टेंशन जो है कुछ रिलीज़ कर सकूँ। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने हस्बे मामूल कल फिर मीडिया से गुफ्तगू की है और इस मौका पर डिप्टी सुप्रिटेंडेंट ने यह कहकर उन्हें सहाफ़ियों के सवालात सुनने से रोक दिया कि आपको मीडिया से बात करने की इजाज़त नहीं है। तो जनाब, ये था आज का लतीफ़ा। अब जो गुफ्तगू की है जनाब ने, वो भी ज़रा मुलाज़ा फरमाएं। चीदा का बातें बहुत लंबी की हैं उन्होंने। एक जैसे पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है ना, पूरी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, लेकिन उसमें जो चीदा दो तीन बातें ना, वो ये कि वो ये कह रहे हैं कि जब तक मुल्क में सियासी इस्तेकाम नहीं आएगा, जब तक मुल्क से दहशत गर्दी ख़त्म नहीं होगी, इंतशार ख़त्म नहीं होगा, मैशत मजबूत नहीं हो सकती, मुल्क में सरमायाकारी नहीं हो सकती। इसका मतलब आप भी समझ सकते हैं, मेरी समझ में तो आया है, इसलिए इसको आज की जो गुफ्तगू है उसको मौजू बनाया है कि इमरान खान साहब को अच्छी तरीके से पता है कि जब तक मुल्क में सियासी इस्तेकाम नहीं होगा, जब तक दहशत गर्दी का जो जिन है उसके बोतल में काबू नहीं किया जाएगा, मुल्क में न तो सरमायाकारी होगी और न ही मैशत मजबूत होगी। यही वजह है कि वो मुल्क में सियासी इस्तेकाम नहीं होने दे रहे। आप बखूबी समझते हैं कि इस वक्त जो मुल्क की सियासी सूरत हाल है उसका जिम्मेदार कौन है। जो सियासी अनारकी फैली हुई है, जो सियासी इंतशार, आप अगर सोशल मीडिया को देखें ना, ये रियासत पाकिस्तान भी सुन ले, हमारे खान की इन लोगों की एक रियासत से जंग चल रही है। रियासती अदारे एक तरफ मुल्क में सियासी इस्तेकाम चाहते हैं, वो ये जो इंतशारी हैं इनको पकड़ पकड़ जेलों में ठोंस रहे हैं, इन्हें समझाने की कोशिश कर रहे हैं, हर तरीके से मैनेज करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये ऐसे शुतर बेमुआर की तरह और मुल्क दुश्मन जो कुव्वतें ना, उनके जो टूल्स होते हैं, मैं तो समझता हूं उनका रोल प्ले कर रहे हैं। ये तो हो गया सियासी मामलात। अब दहशत गर्दी, आपको अच्छे तरीके से पता है कि पाकिस्तान में दहशत गर्दी आज से 5-6 साल पहले तकरीबन ख़त्म हो गई थी। ये जो दहशतगर्द मुट्ठीबाज दहशतगर्द थे, ये या तो अपनी कबीनगाहों में चले गए थे या सरजमीन पाकिस्तान छोड़ गए थे। ये तो हमें अच्छे तरीके से इल्म है कि हमारी मशरकी बॉर्डर पर और हमारी मगरबी बॉर्डर पर किसी वक्त सिर्फ मशरकी बॉर्डर पर हमें परेशानी हुआ करती थी, लेकिन मगरबी बॉर्डर हमारा महफूज हुआ करता था। अब हमारी रियासती अदारों को दोनों तरफ से चैलेंजेस दरपेश हैं और मैं समझता हूँ कि मशरकी जो रियासत, वो जो बॉर्डर है, उसमें कुछ सुकून है कि अब उन्हें ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम खुद ही अपने लिए काफ़ी हैं। अब आपको आपका जो दुश्मन है ना, उससे आपके खिलाफ कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप खुद ही काफ़ी हैं अपने लिए। मशरकी बॉर्डर पे आपके लिए ख़तरात मंडला रहे हैं। और कल ही मैं पढ़ रहा था, तालिबान हुकूमत कह रही थी कि हमारा जो सफ़े अव्वल का जो दुश्मन है ना, उनमें पाकिस्तान भी शामिल है। आप अंदाज़ा लगा लें कि जिन लोगों का वज़न हम उठा रहे हैं गुज़श्ता 4-5 दहाइयों से, वो आज हमारी जो खिदमात हैं उसका ये सिला दे रहे हैं। बहरहाल ये एक अलग इशू है, अलग एक टॉपिक है, किसी दिन बात होगी इस पर भी। इमरान खान साहब ने जो दूसरी बात की है वो ये की है कि मुल्क में अगर इस्तेकाम आ सकता है ना, अगर अवाम को मुत्तहिद कर सकता है ना, वो सियासी जमातें ही कर सकती हैं। ये उनकी मेहरबानी है, उन्होंने सियासी जमातें कह दिया। उनको सियासी जमात कहना चाहिए था कि तहरीक इंसाफ ही बस इस मुल्क में इत्तेफाक पैदा कर सकती है।
اور اگر فوج نے کرنا ہوتا تو کب کا ہو چکا ہوتا، سکوتے ڈاکہ ہی نہ ہوتا۔ کہنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ جو سکوتے ڈاکہ ہوا ہے یہ فوج نے کروایا، اور یہ جو کچھ اور ہے یہ ریاستی ادارے کروا رہے ہیں۔ ایک طرف تو وہ ملک میں استحکام ہونے نہیں دے رہے، جلسے کریں، جلوس کریں، دھرنے دیں، مارچز کریں، ہڑتالیں کریں، آج لاہور بند ہوگا، آج اسلام آباد بند ہوگا، آج ہم فیصلہ آباد بند کرنے جا رہے ہیں، انڈی کے ذریعے پیسے بھیجو، اس ملک کو آپ کے پیسے کی ضرورت نہیں ہے، بل جمع نہ کراؤ۔ یہ ساری تقریریں آپ کو یاد ہے نا، یہ آج کی بات نہیں ہے۔ کیا اس وقت فوج نے یہ سب کچھ فوج کر رہی تھی یا فوج کروا رہی تھی؟ یہ تو 9 مئی کے جو واقعات ہوئے اس کے بعد سینیریو بدلا ہے نا محترم، جو آج فرما رہے ہیں یہ تو 9 مئی کے واقعات کے بعد جو معاملات ہوئے ہیں، یا جب تحریک انصاف آئی ہے، تحریک عدم اعتماد آئی ہے ان کے خلاف، اس وقت کے بعد پہلے تو یہ کہا کرتے تھے، بلکہ تعریفیں کیا کرتے تھے کہ پاک فوج اور حکومت، جب ان کی اپنی حکومت تھی، ہم ایک پیج پہ ہیں، جنرل باجوہ بڑے کمال کے سپہ سالار ہیں، بڑی وہ صلاحیتیں ان میں، جنرل فیض کیا کمال کا انہوں نے ویژن پایا ہے، سنا کرتے تھے نا آپ۔ یہ اچانک یہی فوج، یہ اب سکوتے ڈاکہ بھی یاد آ گیا ہے، یہ مدرمن کمیشن کی باتیں بھی ہوتی ہیں، یہ ساری باتیں بھی ہو رہی ہیں۔ تو جناب اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ ملک میں سیاسی استحکام ہو، انتشار نہ ہو، تو آج ہی ایک پیغام آپ اپنے کارکنوں کو جاری کر دیں کہ سکون سے بیٹھیں۔ اگر ہمارے ساتھ کوئی زیادتی ہوئی ہے 9 مئی کے بعد، یا 8 فروری کے الیکشن کے حوالے سے، یا تحریک اعتماد کے حوالے سے، تو ہمیں اپنی عدالتوں پہ پورا اعتماد ہے، ہم قانون اور آئین کی جنگ لڑیں گے۔ اور یہ جیسے کہ ماضی میں نواز شریف کرتے رہے، خان صاحب کو جیسے ہٹایا گیا ہے، ماضی میں ہمارے وزرائے اعظم ایسے ہٹائے جاتے رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے، لیکن انہوں نے نہ صرف صبر کیا بلکہ آئینی اور قانونی جنگ بھی لڑی۔ اور جن کے خلاف، جن کا میں یہ ذکر کر رہا ہوں، آج وہ حکومت میں بڑے عہدوں پہ، تمام مرکزی عہدے ان لوگوں کے پاس ہی ہے نا۔ انہوں نے کوئی 9 مئی کے واقعات برپا نہیں کر دیے تھے ان معاملات کے بعد۔ ایسا ہوتا ہے، ایسا ہو رہا ہے، شاید آئندہ بھی ایسا ہوتا رہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ وطن عزیز سے ٹکرا جاؤ، آپ ریاست سے ٹکرا جاؤ۔ اس سے تو دشمن کو شاید دینے والی بات ہے نا۔ معیشت آپ کی پہلے ہی کمزور ہے، سیاسی استحکام آپ ہونے نہیں دے رہے، دہشت گردوں نے ایک بار پھر سر اٹھا لیا ہے، اور آپ کی باتوں سے ایسے لگتا ہے جیسے آپ ان کو حوصلہ افزائی کر رہے ہیں، خدا نہ خواستہ اگر میں صحیح سمجھاؤں تو۔ اور تیسری بات عمران خان نے جو کیا ہے، وہ انہوں نے کیا ہے کہ یہ جو لوگ مشکل وقت ہمیں چھوڑ گئے تھے ان کے راستے بند ہیں، یہ ان کی پارٹی کا معاملہ ہے۔ اور یہ جو جلسہ منسوخ ہوا ہے اس کی وجہ سے پارٹی میں بڑا غصہ ہے، لوگ ناراض ہیں۔ اب جو جلسہ ہوگا وہ منسوخ نہیں ہوگا، اور انہوں نے اس طریقے سے پیغام بھیجا اپنے پارٹی کارکنوں کو، اپنی قیادت کو، کہ بھرپور طریقے سے جلسہ کریں۔ جلسہ کرنا، سیاسی ایکٹیویٹیز آپ کا حق ہے، لیکن جلسے کی آڑ میں جو آپ کرنا چاہ رہے ہیں نا، آپ کے جو ماضی کی جو سیاست ہے وہ اس چیز کی گواہ ہے، آپ صرف جلسہ نہیں کرنا چاہ رہے، آپ انتشار پھیلانا چاہ رہے ہیں۔ اور تو میں یہ پیغام دے رہا ہوں کہ ہوش کے ناخن لے لو، انشاءاللہ خان کی کال پہ ہم تیار ہیں۔ میں ابھی ایک تازہ ترین جلسہ ہوا ہے، جو لینگویج آپ یوز کیا کرتے تھے نا، اس سے 2 قدم آگے چل کر وہ ایسی لینگویج یوز ہو رہی ہے ریاستی اداروں کے خلاف، وطن عزیز کے خلاف۔ ان چیزوں سے آپ اجتناب کریں، آپ کو جلسوں سے کوئی نہیں روک رہا۔ آپ ماضی میں بھی جلسے کرتے رہیں، حال میں بھی کر رہے ہیں، اور مستقبل میں بھی کرتے رہیں گے، لیکن جو آپ کے عزائم ہے نا، وہ ریاستی ادارے کامیاب نہیں ہونے دیں گے، اور یہ عوام کی
तामन से ही सारा कुछ हो रहा है। अवाम इन चीज़ों को खुले कानों से सुन रही है और खुली आंखों से देख भी रही है। लतीफ़ा फिर वही मैं दोहराऊंगा कि जब आप गुफ्तगू कर रहे थे मीडिया से तो इस दौरान डिप्टी सुप्रिटेंडेंट ने मुदाखलत की। आधे पौने घंटे की जब बात वो कर चुके ना, उन्होंने कहा कि जनाब, साफियों से कहा कि आप सवाल नहीं कर सकते, अदालत का हुक्म है कि कैदी मीडिया से गुफ्तगू नहीं कर सकता। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।